हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की वीडियो बहुत अहम होने वाली है। इस वीडियो में हम लोग 9th क्लास की बायोलॉजी का जो दूसरा चैप्टर है यानी सॉल्विंग अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, तो इसको कंप्लीट देखने वाले हैं। यानी कंप्लीट अकॉर्डिंग टू स्मार्ट सिलेबस हम लोग इसको रिवाइज करेंगे इस वीडियो में। अगर दोस्तों आप लोग ये वीडियो कंप्लीट देख लेते हो तो आप लोगों को ये पूरा चैप्टर जो है, चैप्टर नंबर 2 जो है, ये तैयार हो जाएगा। और इस चैप्टर में से आने वाले क्वेश्चंस का भी आपको इल्म होगा कि वो किस अंदाज में पूछा जाता है और आप लोगों ने कितना उसका जवाब देना है बोर्ड के एग्जाम में। अगर आप लोग पहले चैप्टर की वीडियो देखना चाहते हो या उसे रिवाइज करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आप लोग उस पर क्लिक करके चैप्टर नंबर 1 की वीडियो भी देख सकते हो। लेकिन इस वीडियो में हम लोगों ने चैप्टर नंबर 2 की ही बात करनी है और चैप्टर नंबर 2 को कंप्लीट देखना है अकॉर्डिंग टू स्मार्ट सिलेबस। अगर दोस्तों आप लोग फर्स्ट टाइम हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, ताकि नेक्स्ट वीडियो चैप्टर नंबर 3 की जैसे ही हम लोग अपलोड करें आप लोगों को बर वक्त मिल सके। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं जी चैप्टर नंबर 2 जो कि सॉल्विंग अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है। इसमें जो आपके स्मार्ट सिलेबस में टॉपिक है वो है बायोलॉजिकल मेथड। अब जानते हैं कि बायोलॉजिकल मेथड जो टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन किस अंदाज में बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है। तो अक्सर पूछे जाने वाला यहाँ से क्वेश्चन है कि व्हाट इज मेंट बाय बायोलॉजिकल मेथड, यानी बायोलॉजिकल मेथड से क्या मुराद ली जाती है। अक्सर पेपर में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। आपने इसके जवाब में लिखना है कि वो साइंटिफिक मेथड जो बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करता है, यानी जो बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए साइंटिफिक मेथड इस्तेमाल किया जाता है उसको बोलते हैं बायोलॉजिकल मेथड। यानी कोई भी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है और उसको सॉल्व करने के लिए जो साइंटिफिक मेथड इस्तेमाल करेंगे उसको बोलेंगे बायोलॉजिकल मेथड। उसके बाद दोस्तों जो ये टॉपिक है बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, हाइपोथेसिस, डिडक्शंस और तजर्बात, यहाँ से एग्जाम में जो क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है वो है कि बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने के लिए जो मराहिल इस्तेमाल होते हैं उनके नाम लिखें। तो आप लोगों ने इन सभी मराहिल के नाम जो हैं वो अच्छे से याद कर लेने हैं। यानी सबसे पहले होता है प्रॉब्लम की पहचान करना। अब इससे क्या मुराद लिया जाता है ये भी हम लोग देखेंगे, लेकिन ये मरहले का नाम आपको आना चाहिए। उसके बाद होता है मुशाहदात करना, हाइपोथेसिस तश्कील देना, डिडक्शंस बनाना, तजर्बात करना, उसके बाद नताइज का खुलासा बयान करना, उसके बाद नताइज को रिपोर्ट करना। तो ये हैं जी स्टेप्स, मराहिल हैं जो कि एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने में इस्तेमाल होते हैं। या बायोलॉजिकल प्रॉब्लम का जब हम लोग जो है वो साइंटिफिक मेथड अपनाते हैं हल निकालने के लिए, तो उस बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को इन मराहिल से गुजरना पड़ता है। तो आप लोगों ने इनके नाम अच्छे से याद कर लेने हैं। अब ये जो टॉपिक है बायोलॉजिकल प्रॉब्लम की पहचान करना से क्या मुराद ली जाती है, यानी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना, तो ये बहुत अहम स्टेप्स है। तो अगर कोई बायोलॉजिस्ट बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को अच्छे से आइडेंटिफाई करेगा तो तब ही जाके वो उसका हल जो है वो निकाल सकता है। लेकिन यहाँ पे हमने देखना है कि एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम क्या होती है। तो इसके जवाब में आप लोगों ने लिखना है कि बायोलॉजिकल प्रॉब्लम से मुराद जानदारों से मुतल्लक सवाल है। जानदारों से मुतल्लक एक सवाल है जी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम, जो कि कोई बंदा, कोई पर्सन या बायोलॉजिस्ट से पूछता है। यानी कोई पर्सन बायोलॉजिस्ट से पूछता है या उसके जहन में खुद ब खुद, यानी बायोलॉजिस्ट के जहन में खुद ब खुद जानदारों से मुतल्लका वो सवाल पैदा होता है, तो उसको बोलते हैं कि बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है। आई होप आप लोग समझ चुके हो कि बायोलॉजिकल प्रॉब्लम से क्या मुराद ली जाती है। यानी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम एक सवाल होता है जानदारों से मुतल्लका जो कि कोई पर्सन पूछता है या बायोलॉजिस्ट के जहन में खुद ब खुद आता है, तो उसको बोलते हैं कि वे बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। अब स्टूडेंट बात करते हैं टेकिंग ऑब्जर्वेशन, यानी मुशाहदात करना बहुत अहम स्टेप है ये बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को हल करने का। तो इसमें बायोलॉजिस्ट क्या करते हैं, अपने जो साबिका मुशाहदात हैं
उनको भी मद्देनज़र रखते हैं और अपनी 5 हिस्सेस को इस्तेमाल करके, यानी सूंघने की हिस्से इस्तेमाल करके, चखने की हिस्से इस्तेमाल करके, छूने की हिस्से इस्तेमाल करके और नए मुशाहदात भी इकट्ठे करते हैं। अब ये जो मुशाहदात होते हैं ये 2 तरह के होते हैं और एग्जाम में यहाँ पे क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि व्हाट इज़ डिफरेंस बिटवीन क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशन एंड क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशन, यानी मकदारी मुशाहदा और माहिती मुशाहदा में फ़र्क बयान करें। ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो जो मकदारी मुशाहदा होता है जी, इसमें मुतगय्यर नहीं होते, एक तो ये फ़र्क है, लेकिन माहिती जो कि क्वालिटेटिव मुशाहदा होता है उसमें मुतगय्यर होते हैं, क्वांटिटेटिव में मुतगय्यर नहीं होते। उसके बाद जो माहिती मुशाहदा है यानी क्वालिटेटिव मुशाहदा है, उसका अंदराज जो है वो हिंसों में नहीं होता बल्कि उसको अल्फाज में बयान किया जाता है। और जो मकदारी मुशाहदा है, क्वांटिटेटिव मुशाहदा है, उसका अंदराज हिंसों में होता है। आप लोग ये 2 फ़र्क लिखोगे अगर एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि मकदारी और माहिती मुशाहदे में फ़र्क बयान करें, तो आप लोग मकदारी में लिखोगे कि ये मुतगय्यर नहीं होते, इनका अंदराज हिंसों में होता है, और माहिती में लिखोगे कि इनका अंदराज जो है हिंसों में नहीं होता, इनको अल्फाज में बयान किया जाता है। अब दोस्तों मकदारी और माहिती यानी क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव के बारे में लिखने के बाद इनकी एग्जाम्पल भी आप लोगों ने अच्छे से देख लेनी है। जिस तरह से यहाँ पे एक मकदारी मुशाहदा है कि पानी का जो इंजमाद है, नुक्ता इंजमाद है वो 0 सेल्सियस है और नुक्ता उबाल जो है वो 100 सेल्सियस है। बिल्कुल इसी तरह 1 लीटर पानी का वज़न जो है वो 1000 ग्राम है और 1 लीटर एथानॉल का वज़न जो है 799 यानी 789 ग्राम है। जबकि माहिती मुशाहदा जो कि हिस्सों में नहीं होता, तो इसको देख लो, इसकी मिसाल देख लो कि पानी का नुक्ता इंजमाद नुक्ता उबाल से कम होता है। अब आप लोग नोट करोगे कि माहिती मुशाहदे में कोई भी मकदार जो है यानी जो कि यहाँ पे हिंसा जो है वो इस्तेमाल नहीं हुआ इसको ज़ाहिर करने के लिए, लेकिन जो मकदारी मुशाहदा है उसमें देखें हिंसा जो है वो मुशाहदे को ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल होता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हाइपोथेसिस तश्कील देना और जान लेते हैं कि यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो क्या हो सकता है। वो हो सकता है जी कि हाइपोथेसिस से क्या मुराद ली जाती है। तो हाइपोथेसिस जो है वो मुशाहदात का एक तहकीक तलब वजाहत होती है, यानी जब हम लोग मुशाहदात की एक तहकीक तलब वजाहत करेंगे तो उसको हाइपोथेसिस बोलेंगे। जो भी बायोलॉजिस्ट ने अपने प्रीवियस एक्सपीरियंस से या अपनी जो है मुशाहदात से, ऑब्जर्वेशन से जो है मकदारी या माहिती मुशाहदात जो हैं वो इकट्ठे किए हैं, तो उनसे वो एक तहकीक तलब ख्याल बनाएगा और उस तहकीक तलब ख्याल को ही हाइपोथेसिस का नाम दिया जाता है। अब स्टूडेंट्स यहाँ से क्वेश्चन भी अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि एक अच्छे हाइपोथेसिस में क्या खसूसियात होनी चाहिए। तो इसके जवाब में आप लोग लिखोगे कि ये एक अमूमी बयान होना चाहिए, ये एक तहकीक तलब ख्याल होना चाहिए, इसे दस्तयाब जो मुशाहदात हैं से मुत्फिक होना चाहिए, इससे मुमकिन हद तक सादा रखना चाहिए। तो एक अच्छे हाइपोथेसिस में ये खासियत होनी चाहिए और एग्जाम में ये अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक अच्छे हाइपोथेसिस की खसूसियात लिखें। तो आप लोगों ने इनको अच्छे से जहन नशीन कर लेना है। अब स्टूडेंट बात कर लेते हैं डिडक्शंस की। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि डिडक्शन से क्या मुराद ली जाती है। तो ये हाइपोथेसिस तश्कील देने के बाद मरहला शुरू होता है। इस मरहले में जो बायोलॉजिस्ट होते हैं वो डिडक्शंस निकालते हैं। डिडक्शंस निकालते हैं जी, किससे निकालते हैं याद रखना है कि हाइपोथेसिस से निकालते हैं। और डिडक्शंस होता क्या है, हाइपोथेसिस के लॉजिकल नताइज होते हैं। नोट कर लीजिए इस बात को कि बायोलॉजिस्ट जो हैं हाइपोथेसिस से डिडक्शंस निकालते हैं। डिडक्शंस एक्चुअली हैं क्या, हाइपोथेसिस के लॉजिकल नताइज हैं। और इस मकसद के लिए यानी जब डिडक्शंस बना रहे होते हैं
تو اس کے لیے ہائپوتھیس کو درست مان لیا جاتا ہے اور درست مان کے اس کے متوقع جو نتائج ہوتے ہیں ان کو نکالا جاتا ہے، اور یہ متوقع جو نتائج ہیں یہ ڈیڈکشنز کہلاتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ لوگ سمجھ چکے ہو اس بات کو کہ ڈیڈکشنز میں بایولوجسٹ ہائپوتھیس سے ہی ڈیڈکشنز کو نکالتے ہیں، اور ڈیڈکشنز ہوتے کیا ہیں، یہ ہائپوتھیس کے لاجیکل نتائج ہوتے ہیں، اور اس مقصد کے لیے یعنی ڈیڈکشنز بنانے کے لیے بایولوجسٹ ہائپوتھیس کو درست مان کر اس کے متوقع نتائج حاصل کرتے ہیں، اور یہ متوقع نتائج جو ہوتے ہیں ان کو ہی ڈیڈکشنز بولا جاتا ہے۔ تو جب اسٹوڈنٹس ایک ڈیڈکشنز کو بنایا جاتا ہے تو ہائپوتھیس کو درست جو ہے وہ مانا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے اگر اور طب کے ورڈ ایڈ کر دیے جاتے ہیں تو وہ ایک ڈیڈکشنز بن جاتا ہے۔ تو ہم لوگ جب ملیریا کی ایگزامپل ڈسکس کریں گے تو اس میں دیکھیں گے بھی کہ کس طرح سے ایک ہائپوتھیس سے ڈیڈکشن جو ہے وہ کریٹ کیا جاتا ہے۔ تو جب اسٹوڈنٹ ڈیڈکشنز نکال لیے جاتے ہیں یعنی ہائپوتھیس کے لاجیکل نتائج جو ہیں وہ جب بنا لیے جاتے ہیں، اس کے بعد سٹیپ آتا ہے تجربات کا یعنی ایکسپیریمنٹ کا۔ تو بایولوجسٹ جو ہے وہ ڈیڈکشنز کو لے کر اس پر جو ہے ٹیسٹ کرتے ہیں، یعنی اس پر تجربات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ جو ہائپوتھیس تھا یہ درست ہے یا غلط ہے۔ تو یہاں سے جو ایگزام میں کویسچن پوچھا جاتا ہے اب اس کی ہے تجربات میں کنٹرول سے کیا مراد لی جاتی ہے۔ دیکھیں جب بھی بایولوجسٹ کچھ تجربات کرتے ہیں کسی ہائپوتھیس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے کہ وہ درست ہے یا غلط ہے، تو پھر کیا کرتے ہیں کہ دو گروپ بناتے ہیں۔ ایک کنٹرولڈ تجربہ ہوتا ہے تو اس کے اندر ایک تجرباتی گروپ ہوتا ہے اور ایک کنٹرول گروپ ہوتا ہے۔ دونوں گروپس کو ایک جیسے ماحول میں رکھا جاتا ہے سوائے جانچے جانے والے متغیر کے، یعنی جس متغیر کی جو ہے وہ جانچا جا رہا ہے اس کے علاوہ دونوں کو سیم ماحول دیا جاتا ہے، اور جو کنٹرول گروپ ہوتا ہے اس کو اس متغیر سے دور رکھا جاتا ہے، اور تجرباتی گروپ میں وہ متغیر جو ہے موجود ہوتا ہے۔ تو مثال کے طور پر وہ کہہ رہا ہے کہ فوٹو سنتھیسس کے لیے کاربن ڈائی آکسائڈ کی ضرورت کو ٹیسٹ کرنے کے لیے بایولوجسٹ ایک کنٹرول گروپ کا مقابلہ ایک تجرباتی گروپ سے کروائیں گے۔ جو کنٹرول گروپ ہوگا اس کو جو متغیر ہوگا جو دیا جائے گا وہ یہ ہوگا کہ اس کو کاربن ڈائی آکسائڈ مہیا کی جائے گی، اور جو تجرباتی گروپ ہوگا اس کو کاربن ڈائی آکسائڈ گیس جو ہے وہ نہیں دی جائے گی۔ تو پھر دیکھا جائے گا کہ کیا پودے کاربن ڈائی آکسائڈ گیس کے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں یا نہیں رہ سکتے۔ اس کے بعد ہے نتائج کا خلاصہ کرنا۔ تو جب جو بھی نتیجہ نکلتا ہے تجربات سے تو اس کا جو ہے ایک خلاصہ تیار کیا جاتا ہے، پھر نتائج کی رپورٹنگ آتی ہے اور اس کو جو ہے وہ شائع کیا جاتا ہے اخبارات میں اور سیمینار میں جو کہ یونیورسٹیز میں یا کالجز میں ہوتی ہیں، وہاں پہ بحث میں لایا جاتا ہے جو بھی نتائج نکلتا ہے اس کی رپورٹ کو۔ یہ ملیریا کا جو مطالعہ یہ آپ کے سلیبس میں شامل ہے، اور اس میں آپ لوگوں نے ایک بایولوجیکل میتھڈ کو اپلائی کر کے جو ہے وہ دیکھنا ہے اس کے سبھی اسٹیپ کو۔ لیکن یہاں سے جو آپ لوگوں نے بات یاد رکھنی ہے ان کو میں ہائی لائٹ کر دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے آپ نے جو بات یاد رکھنی ہے کہ ملیریا کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ تو دو الفاظ سے مل کر بنتا ہے مالا، اور اس کا مطلب ہوتا ہے گندی، اور ایریا کا مطلب ہوتا ہے ہوا۔ تو ملیریا کا مطلب ہوا گندی ہوا، تو یہ آپ لوگ نوٹ کر لیجئے۔ اس کے بعد جو آپ نے یہاں سے پوائنٹ نوٹ کرنا ہے وہ کرنا ہے کہ جو یہاں پہ تھی کیونا کی چھال، وہ بخار کے لیے بہت مؤثر تھی، لیکن سنکونا جو چھال ہے اس میں جو کیمیکل پایا جاتا ہے وہ آپ نے ذہن نشین کرنا اچھے سے۔ ایم سی کیوز پوچھا جاتا ہے کہ سنکونا کی چھال میں جو کیمیکل پایا جاتا ہے اس کو کیونین بولتے ہیں۔ یہ امپورٹنٹ ایم سی کیوز ہے ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے اکثر پوچھا۔ تو اب دیکھو دوستو، آپ لوگ اس پرابلم کو جب پڑھ لو گے تو پڑھنے کے بعد جو غور و فکر کرو گے، یعنی یہاں سے ایک مشاہدہ نکالو گے کہ ملیریا کی وجہ پلازموڈیم ہے، ملیریا کی وجہ پلازموڈیم ہے،
اور اس کا جو ہے وہ ڈیڈکشن بنائیں. یہ ایگزام میں اکثر پوچھا جاتا ہے کویسچن کہ ملیریا کی وجہ پلازموڈیم ہے، اس کی ڈیڈکشن بنائیں. تو اس کے ساتھ اگر اور طب کے ورڈ ایڈ کرنے ہیں تو یہ ڈیڈکشن بن جائے گی. یعنی اگر ملیریا کی وجہ پلازموڈیم ہے تو پھر ملیریا میں مبتلا لوگوں کے خون میں پلازموڈیم ہونے چاہیے. تو یہ ایک ڈیڈکشن بن گئی ہے ہائپوتھیس سے. اور یہ ایگزام میں بھی پوچھا جاتا ہے کہ اگر ملیریا کی وجہ پلازموڈیم ہے تو اس کی ڈیڈکشن بنائیں. تو آپ لوگوں نے اس کے جواب میں لکھنا ہے اگر ملیریا کی وجہ پلازموڈیم ہے تو پھر ملیریا میں مبتلا تمام لوگوں کے خون میں پلازموڈیم موجود ہونا چاہیے. اس کے بعد اسٹوڈنٹس یہ بھی کویسچن اکثر پوچھا جاتا ہے کہ اے ایف اے کنگ کے مشاہدات تحریر کریں. تو اے کنگ کے جو مشاہدات ہیں وہ اسٹوڈنٹس یہاں پہ لسٹڈ ہیں. یہ مشاہدات دیکھ لو آپ لوگ. سب سے پہلے اس نے مشاہدہ کیا کہ جو لوگ کمروں میں سوتے ہیں وہ باہر سونے والوں کی نسبت ملیریا میں جو ہے وہ کم مبتلا ہوتے ہیں، اور جو کمروں سے باہر سوتے ہیں وہ زیادہ ملیریا میں مبتلا ہوتے ہیں. جو لوگ باریک جالیوں کے بنے ہوئے نیٹ میں سوتے ہیں تو وہ دوسروں کی نسبت ملیریا میں مبتلا ہونے کے جو چانسز ہیں ان کے کم ہوتے ہیں. جو افراد دھوئیں کے قریب سوتے ہیں وہ ملیریا میں مبتلا نہیں ہوتے. یہ آبزرویشن کی تھی کہ ایف کنگ نے. تو یہ بھی اکثر ایگزام میں پوچھا جاتا ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ کویسچن ہے وہ دیکھ لیتے ہیں جی کیا ہو سکتا ہے جو ایگزام میں پوچھا جا سکتا ہے. جی بہت امپورٹنٹ کویسچن ہے. تھیری اور لا میں فرق بیان کیجئے. تھیری اور لا میں فرق بیان کیجئے. امپورٹنٹ کویسچن ہے. تو آپ لوگوں نے تھیری کے بارے میں لکھنا ہے کہ کسی ہائپوتھیس کو اگر بار بار تجربات سے گزارا جائے اور وہ غلط ثابت نہ ہو تو اس ہائپوتھیس کو کس میں بدل دیا جاتا ہے؟ تھیری میں بدل دیا جاتا ہے. یعنی کوئی ہائپوتھیس لیا ہے، اس کو آپ لوگوں نے بار بار تجربات سے گزارا، وہ غلط ثابت نہیں ہوا تو بایولوجسٹ کا اعتماد بڑھ جاتا ہے اور اس کو تھیری میں بدل دیا جاتا ہے. یعنی یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ ایسے ہائپوتھیس جو وقت کے امتحان میں یعنی اکثر ٹیسٹ کیے جائیں اور کبھی بھی مسترد نہ کیے جائیں تو وہ تھیریز کہلاتی ہیں. اس کے بعد جو تھیریز ہوتی ہیں ان کو بھی جٹلایا جا سکتا ہے جی. اگر ٹائم گزرنے کے بعد ان کو جٹلایا جا سکتا ہے جی. تو اس کے بعد اگر پھر بھی بار بار تجربات کیے جائیں، جانچا جائے تھیریز کو، لیکن وہ پھر بھی ان چیلنج سے گزر کر جو ہے وہ اپنے اس پر قائم رہے تو پھر بھی وہ کیا بن جاتی ہے؟ وہ پھر سائنٹیفک جو ہے پرنسپل یا پھر لا بن جاتا ہے اور اس کو کبھی جٹلایا نہیں جا سکتا. اس کے بعد اسٹوڈنٹس ڈیٹے کا تجزیہ کرنا. اب ڈیٹے کا جو تجزیہ کرنا یہاں سے تناسب اور پروپورشن کا اکثر کویسچن پوچھا جاتا ہے. تو آپ لوگوں نے اچھے سے ذہن نشین کر لینا اس بات کو کہ تناسب سے یعنی ریشو سے کیا مراد لی جاتی ہے اور پروپورشن سے کیا مراد. اس چیپٹر کا لاسٹ ٹاپک ہے میتھمیٹکس سائنٹیفک پروسیس کا اہم جز، اور یہاں سے جو کویسچن پوچھا جاتا ہے وہ ہے بایو انفارمیٹکس سے کیا مراد ہے. تو آپ نے لکھنا ہے کہ بایو انفارمیٹکس سے مراد بایولوجیکل ڈیٹا کا تجزیہ کرنے کے لیے کمپیوٹیشنل اور شماریاتی تکنیک ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو یہ چیپٹر اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. اگر اسٹوڈنٹس آپ لوگ چاہتے ہو چیپٹر نمبر 3 کی ویڈیو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا تاکہ جیسے ہی چیپٹر نمبر 3 کی ویڈیو ہم لوگ اپلوڈ کریں تو آپ کو وہ پر وقت مل سکے. اوکے دوستو، اللہ حافظ. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھو. اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. بائے بائے.